बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जन्नत में ले जाने वाले अमाल में से एक अमल है खात्मा बिल खैर, यानी अच्छाई पर खात्मा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह जिस पर रहम करने का फ़ैसला कर लेते हैं उसे आखिर उम्र में नेक कामों की तौफीक अता करते हैं। तो ख़ात्मा इस्लाम पर होना या ख़ात्मा बिल खैर होना बड़ी अहम चीज़ है। इसके लिए कसरत से दुआ करनी चाहिए। लोग अमूमन ये समझते हैं कि जवानों को तो बहुत इबादत करनी चाहिए और बूढ़ों को यानी वो फारिग समझते हैं इस जिम्मेदारी से। तो अक्सर ऐसा देखने में आता है कि जो बुज़ुर्ग हो जाते हैं तो उनके लिए घर वाले ना नमाज़ों का ख्याल रखते हैं, ना उनके लिए यानी ताकीद करते हैं किसी और काम की जो वो कर सकते हैं। कुछ चीज़ें तो है ना जो बतकाज़े उम्र वो कर नहीं पाते, लेकिन जैसे नमाज तो किसी हाल में माफ़ नहीं है, बेशक बैठ कर पढ़ें, बेशक लेट कर पढ़ें, इशारों से पढ़ें। इसी तरह अगर साहिब माल है तो सदकात करें। रोज़ा तो चलो अमूमन जो है बुढ़ापे में आकर रखना मुश्किल हो जाता है, मगर फिदिया वगैरह दें। इसी तरह से ज़ुबान में नरमी पैदा करें, अखलाकियात अपने दुरुस्त रखें। अक्सर लोग जब बूढ़े हो जाते हैं तो बदमिजाज हो जाते हैं। एक तो कुदरती बदमिजाजी है ना, इनके जैसे चिड़चिड़ापन बच्चों वगैरह के साथ, वो तो एक कुदरती बात है, उम्र एक हकीकत है। लेकिन उसके अलावा उनकी इस्लाह के लिए उनको मुख्तलिफ़ किताबें चीज़ें देते रहना चाहिए। और फिर बूढ़े जो हमारे बुज़ुर्ग हो जाते हैं अब आजकल, एक और बड़ा मसला है, वो हर वक्त टीवी के आगे बैठे रहते हैं और हम ये चाहते हैं कि वो बैठे रहें ताकि वो मसरूफ़ रहें, हमारी जान छूटी रहे। लेकिन ये आखिर उम्र के जो आमाल हैं ये बड़ी अहमियत रखते हैं, ठीक है। तो इस बारे में हमेशा गौर कीजिए कि कहीं हम उनके साथ ज़्यादती तो नहीं कर रहे, हम जुल्म तो नहीं कर रहे। हम महज अपने आप को बचाने के लिए कामों से उन्हें जहन्नुम की तरफ तो खुदा न खास्ता नहीं धकेल रहे। वो जो हमारे बड़े हैं, हमारे प्यारे हैं, हमारी रूट हैं, बुनियादी तौर पर हमारी असल है। तो इन बातों पर गौर किया करें और याद रखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आखिरी अमल है उसे बहुत अहमियत दी और आखिर उम्र के आमाल को भी बहुत अहमियत दी। जैसा कि मैंने भी आपको बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह जिस पर रहम करने का फ़ैसला करते हैं उसे आखिर उम्र में नेक आमाल की तौफीक दे देते हैं। और हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने रज़ाए इलाही के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह कहा फिर उसी के साथ उसका खात्मा कर दिया गया तो वो जन्नत में दाखिल होगा। और जिसने रज़ाए इलाही के लिए एक दिन रोज़ा रखा और उसी रोज़े के साथ उसका खात्मा कर दिया गया तो वो जन्नत में दाखिल होगा। और जिसने रज़ाए इलाही की खातिर कोई चीज़ सदका की तो फिर उसी के साथ उसका खात्मा हो गया तो वो जन्नत में दाखिल होगा। देखा आपने कि आखिरी अमल अगर नेक हुआ तो बख्शिश हो जाएगी। तो क्या पता कौन सा काम जो है वो अल्लाह रब्बे करीम के हाँ हमारा आखिरी फेल हुई तो हमें नहीं पता। लिहाजा हर काम को सोच समझ कर करें। जैसे सिनेमा जाते हुए एक दूसरे को इकट्ठे करके ले जाते हुए ये सोचें कि अगर आप रास्ते में मर गए, क्योंकि कोई नहीं जानता ना मौत कहाँ नहीं, तो किस काम पर एंड होगा। अगर सिनेमा में बैठे बैठे मर गए, आजकल तो फैशन ही मौत का ये हो गया है ना, तो ये बस बैठे हुए थे, उठे ही नहीं, तो क्या होगा। बेड पर लेटे हुए अगर फिल्म देख रहे हैं, कोई फुहश गाना सुन रहे हैं, देख रहे हैं, इस तरह की कोई और चीज़ देख रहे हैं, तो सोचें कि अगर यही करते हुए मौत आ गई तो आखिरी अमल क्या होगा। किसी के साथ नेट पर चैटिंग कर रहे हैं बेहुदा किस्म की, या मोबाइल पर किसी के साथ यानी लाइन मार रहे हैं, तो ज़रा सोच लीजिए कि अगर यही आखिरी अमल हुआ और यही करते करते मौत आ गई तो खात्मा किस काम पर होगा। ज़रा इन बातों पर गौर किया कीजिए। बहरहाल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब बंदा ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर कहता है तो अल्लाह रब्बे करीम इरशाद फरमाते हैं, मेरे बंदे ने सच कहा, मेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है, मैं सबसे बड़ा हूँ। और जब बंदा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू तो अल्लाह रब्बे करीम फरमाते हैं, हाँ मेरे बंदे ने सच कहा, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं है और मैं अकेला हूँ। बंदा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाहु ला शरीका ला तो अल्लाह रब्बे करीम फरमाते हैं, हाँ मेरे बंदे ने सच कहा, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं है और मेरा कोई शरीक नहीं है। जब बंदा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द तो अल्लाह रब्बे करीम फरमाते हैं, मेरे बंदे ने सच कहा, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, हुकूमत मेरे लिए है, बादशाहत मेरे लिए है, तारीफ़ मेरे लिए है। जब बंदा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाहु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह तो अल्लाह कहते हैं कि मेरे बंदे ने सच कहा, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं और ना कोई ताकत है
جو چیزوں سے بچانے والی ہے اور نہ کوئی طاقت ہے جو میرے سوا مدد کرنے والی ہے۔ تو اس کے راوی بیان کرتے ہیں کہ راوی حدیث نے یہ بات کہہ کر کچھ کہا جسے میں سمجھ نہیں سکا، تو میں نے ابو جعفر سے دریافت کیا کہ اس نے کیا کہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ جو صحابی تھے انہوں نے یہ کہا ہے کہ وفات کے وقت جسے یہ کلمے کہنے کی توفیق عطا کر دی گئی اسے آتش دوزخ نہیں چھو سکے گی۔ یعنی اس سے مراد یہ تمام کلمات نہیں ہیں، کوئی ایک بات کہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہنا، یا لا الہ الا اللہ لا شریک لہ کہنا، یا لا الہ الا اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہنا، یا کوئی بھی ذکر کرنا۔ اصل بات صرف یہ ہے کہ جو مرتے وقت اللہ کا ذکر کر رہا ہو اس کو آتش دوزخ نہیں چھوئے گی، کہ اس کا آخر وقت میں اللہ کو یاد کرنا ہی اس کا صاحب ایمان ہونے کی علامت ہے، اور آخری عمل جو ہے نا وہ لکھ کر مہر کر کے رکھ دیا جاتا ہے۔ تو وہیں سے پھر جو ہے نا اسی کی بنا پر پہلا فیصلہ روحوں کے ساتھ حسن سلوک، یا جیسی روح ہوتی ہے ویسے ہی سلوک ہوتا ہے نا، یا ان کو سزا والا سلوک کرنے کا فیصلہ بھی آخری عمل کی بنا پر ہوتا ہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کا دنیا سے رخصت ہوتے وقت آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اسی طرح معاذ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے خلوص دل سے یہ شہادت دی کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے وہ جنت میں داخل ہوگا، یعنی جس نے لا الہ الا اللہ کی گواہی دی۔ اب دیکھیے کہ بات یہ ہے کہ مرتے وقت آخری عمل نیک ہونا بہت اہم ہے، اور کلمہ زبان پر جاری ہو جائے یا پھر اللہ کا ذکر کسی طرح سے جاری ہو جائے تو انشاءاللہ جنت ملے گی۔ لیکن کب جاری ہوگا؟ جب آپ ذکر کرنے کے عادی ہیں، جب سونے سے پہلے یا بیماری کی حالت میں آپ اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ اب جب سے یہ انٹرنیٹ وغیرہ کا استعمال عام ہوا ہے تو لوگ بیماری کی حالت میں بھی رب کو یاد کرنے کی بجائے کیا کرتے رہتے ہیں؟ بیٹھ کر انٹرنیٹ استعمال کرتے رہتے ہیں، اس کے اوپر چیزیں دیکھتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں۔ تو جو عادات ہے پھر ساتھ تو وہی دیں گی نا، پھر لاشعوری طور پر بھی آپ وہی کریں گے جو آپ شعوری طور پر کرتے رہیں، اس لیے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آخر وقت میں آپ کی زبان پر اچھے کلمات آئیں تو ابھی سے اپنی زبان کو ان کا عادی بنائیں، بیماری میں اللہ کا ذکر کیا کریں، نیک اعمال پر توجہ دیں، زبان سے اچھی بات کہیں، اللہ رب کریم کے ذکر کو اپنی عادت بنائیں۔ عادت نہ بنانے کی صورت میں بہت مشکل ہے کہ کچھ آپ کو یقینی طور پر آخری وقت میں نیک عمل کی توفیق حاصل ہو سکے، کیونکہ اصل میں اس کا انحصار عادت پر ہے۔ بستر پر لیٹا کریں تو اللہ کو یاد کیا کریں، فارغ اوقات میں اللہ کو یاد کیا کریں، کام کرتے ہوئے چھوٹے موٹے ذکر جاری رکھا کریں، اور خصوصاً بیماری کے عالم میں، کیونکہ بیماری میں اب اللہ رب کریم کی طرف رجوع بہت کم ہو گیا ہے۔ میں نے عرض کیا نا اس کا ایک بڑی وجہ انٹرنیٹ کا استعمال ہے، لوگ موبائل پر اور آئی پیڈ پر اور ٹیبز وغیرہ پر چونکہ وہ اٹھانے میں آسان ہوتے ہیں تو لگا کر بستروں پر لیٹ کر ٹائم گزار لیتے ہیں، تو یہ جو ہے اللہ سے دوری کے اسباب میں سے۔ باقی اللہ رب کریم کا کرم ہے جس پر ہو جائے، تو دعا کیا کریں کہ اللہ خاتمہ بالخیر کرے اور آخر میں زبان پر کلمہ جاری کر دیں، اور آخر وقت آئے تو اللہ رب کریم کا اس ذکر کی توفیق ہو۔ خصوصیت سے کلمہ ضروری نہیں ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پتہ ہے اللہ برفیقکم الاعلی جو ہے پڑھ رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں مانگ رہے تھے اس کے علاوہ، اور نیک کاموں کی وصیتیں کر رہے تھے۔ تو اچھی بات کہنا، اللہ کا ذکر کرنا، دین کی فکر ہونا، دین کی بات کرتے ہوئے ہونا، اس سے مراد ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ فی نفس ہی کلمہ ہی ہو، تو کلمہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اچھی بات، نیک عمل کی توفیق اللہ رب کریم عطا فرمائے، ٹھیک ہے؟ تو خاتمے بالخیر ہی اپنے لیے بھی دعا کریں اور مومنین کے لیے، ساروں کے لیے دعا کریں، اللہ فضل فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا